बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम टू माय चैनल ईटा फॉर यू। इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, सेलेक्ट वन ऑफ द करेक्ट यूज ऑफ एपिस्ट्रोफी। इस क्वेश्चन में कहते हैं कि सही तरीके से एपिस्ट्रोफी की इस्तेमाल में यानी नीचे दी गई ऑप्शंस में एक को मुंतखब करें। इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी, कैट्स लेग यानी बिल्ली की टांग। इसका मतलब है बिल्ली की टांग। यहाँ पर टांग बिल्ली की मलकियत में है। और दूसरी बात ये कि एपिस्ट्रोफी एस मलकियत को जाहिर करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर कैट का स्पेलिंग गलत है, ऑप्शन ए इसलिए गलत है। और ऑप्शन सी को देखा जाए तो यहाँ पर एस के बाद हमारे साथ सिंबल यूज हुआ है, तो ये भी इसमें गलत है। और यहाँ पर लिग्स, यहाँ पर एपिस्ट्रोफी यूज हुआ है, तो ये भी इसमें गलत है। तो इस लिहाज से यहाँ पर इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। somebody and something refers to। इस क्वेश्चन में कहते हैं कि somebody and something किसकी तरफ इशारा करते हैं या ये किसकी मिसालें हैं नीचे दी गई ऑप्शंस में। इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी, इंडेफिनिट प्रोनाउन। क्योंकि इंडेफिनिट प्रोनाउन गैर मखसूस अफराद या चीज़ों की तरफ इशारा करते हैं। फॉर पीपल वी यूज somebody, someone, anybody, anyone, etc. For things we use something, anything, nothing, everything, etc. चूंकि यहाँ पर somebody किसी गैर मखसूस शख्स को रिप्रेजेंट करता है और समथिंग किसी गैर मखसूस चीज़ की निशानदेही करता है, तो इसलिए ये हमारे साथ इंडेफिनिट प्रोनाउन की तरफ इशारा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। वर्ब दैट शो एक्शन इज कॉल्ड। इस क्वेश्चन में कहते हैं कि वो वर्ब जो किसी एक्शन को जाहिर करता है क्या कहलाता है। इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी, मेन वर्ब। प्यारे दोस्तों, मेन वर्ब ये वो वर्ब होता है जो जुमले में किसी अमल या हालत को जाहिर करता है। मिसाल के तौर पर एक्शन वर्ब जैसे लिखना, खाना, दौड़ना वगैरह। और स्टेट वर्ब यानी मोहब्बत करना, यकीन करना, जानना। मिसाल के तौर पर शी रन्स एवरी मॉर्निंग। इस सेंटेंस में रन यानी मेन वर्ब है। और ही नोज द आंसर, इस सेंटेंस में नो हालत को जाहिर करता है। तो इस लिहाज से यहाँ पर इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। टू लिंक नाउन्स प्रोनाउंस आर प्रेजेस टू अदर वर्ड्स इन अ सेंटेंस इज। इस क्वेश्चन में कहते हैं कि नाउन, प्रोनाउन या सेंटेंस के दूसरे अल्फाज को आपस में जोड़ने के लिए कौन सा लफ्ज इस्तेमाल होता है। इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी, प्रेपोजिशन। यानी प्रेपोजिशन ऐसे अल्फाज होते हैं जो इसम यानी नाउन, प्रोनाउन या इस्म ज़मीर या किसी जुमले के दूसरे हिस्से को आपस में जोड़ने के लिए इस्तेमाल होते हैं या ये इसको जोड़ते हैं। ये आम तौर पर जगह, वक्त या सिमत या सबब जाहिर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल इन, ऑन, एट, अंडर, ओवर, विद, ये सारे हमारे साथ प्रेपोजिशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अ ब्लैंक स्पेस स्टोन गैदर्स नो मॉस। इस क्वेश्चन में कहते हैं कि यहाँ पर इस सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए कौन सा ऑप्शन दुरुस्त है। इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए, रोलिंग। यानी अ रोलिंग स्टोन गैदर नो मॉस। इस क्वेश्चन में कहते हैं कि यहाँ पर ऑप्शन ए में रोलिंग जो है एक मौजूदा इसम सिफत यानी एडजेक्टिव है जो किसी चीज़ की मुसलसल हरकत को जाहिर करता है। यहाँ पर ये सेंटेंस जो आपको दिया गया है ये मशहूर अंग्रेज़ी कहावत है जिसका मतलब है कि जो शख्स मुसलसल हरकत में रहे वो कहीं रुकता नहीं और इस पर कोई जिम्मेदारी या तजुर्बा नहीं जम पाता। तो इस लिहाज से यहाँ पर इसका राइट ऑप्शन यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। द बेसिक सेंटेंस स्ट्रक्चर ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज इज। प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन में कहते हैं कि अंग्रेजी जुबान में जुमले की बुनियादी स्ट्रक्चर यानी साख्त क्या है। इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए, सब्जेक्ट, वर्ब एंड ऑब्जेक्ट। यानी इन दिस स्ट्रक्चर या इस तरतीब में सब्जेक्ट कम्स फर्स्ट, वर्ब कम्स सेकंड, ऑब्जेक्ट कम्स लास्ट। यानी जो अमल कर रहा हो उसको सब्जेक्ट कहा जाता है,
یعنی جو عمل ظاہر کر رہا ہو اس کو ورب کہا جاتا ہے، یعنی جس پر عمل ہو رہا ہو اس کو آبجیکٹ کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر شی ایٹس این ایپل، اس جملے میں شی سبجیکٹ کو ریپرزینٹ کرتا ہے، ایٹ ورب کو، اور ایپل آبجیکٹ کو ریپرزینٹ کرتا ہے، تو اس لحاظ سے یہاں پر اس کا رائٹ آپشن یہی ہے۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں۔ A blank space sentence contains just one independent clause۔ اس کوشچن میں کہتے ہیں کہ نیچے دی گئی آپشن میں وہ کون سا جملہ ہوتا ہے جو ایک انڈیپینڈنٹ کلاز یعنی جملے پر مشتمل ہوتا ہے۔ اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن اے، سمپل سنٹینس۔ یعنی سمپل سنٹینس جو ہے یہ ایک انڈیپینڈنٹ کلاز یعنی جملے پر مشتمل ہوتا ہے جو مکمل مفہوم رکھتا ہے۔ اس قسم کی جملوں میں کوئی ڈیپینڈنٹ کلاز شامل نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر شی رائٹس اے لیٹر، تو یہاں پر یہ ایک سمپل سنٹینس کو ریپرزینٹ کرتا ہے۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں۔ A clause that can sometimes act as a sentence is known as۔ اس کوشچن میں کہتے ہیں کہ ایک ایسا کلاز یعنی جملہ جو بعض اوقات مکمل جملے کے طور پر کام کر سکتا ہے تو اسی کیا کہتے ہیں۔ اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن اے، انڈیپینڈنٹ کلاز یعنی انڈیپینڈنٹ جملہ، کیونکہ ایک انڈیپینڈنٹ جملہ مکمل مفہوم رکھتا ہے اور بعض اوقات اکیلا مکمل جملہ بھی بن سکتا ہے کیونکہ اس میں کم از کم ایک سبجیکٹ اور ایک ورب موجود ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر آسیہ وینٹ ٹو دا مارکیٹ۔ پیارے دوستو، آپشن بی میں ڈیپینڈنٹ کلاز یعنی جملہ اس کا مفہوم ادھورا ہوتا ہے اور یہ اکیلا مکمل جملہ نہیں بن سکتا۔ آپشن سی میں پریڈیکیٹ یہ جملے کے اس حصے کو کہتے ہیں جو سبجیکٹ کے بارے میں کچھ بتاتا ہے اور یہ اکیلا مکمل جملہ نہیں ہوتا۔ اور آپشن ڈی میں پروورب یعنی ضرب المثل یا کہاوت، یہ غلط ہے، لہٰذا اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن اے۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں۔ The noun teacher is a blank space۔ اس کوشچن میں کہتے ہیں کہ ناؤن ٹیچر کس قسم کا ناؤن یعنی اسم ہے۔ اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن بی، کامن جینڈر۔ پیارے دوستو، ٹیچر از اے کامن جینڈر ناؤن کیونکہ یہ میل اور فیمیل دونوں کے لیے استعمال ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر شی از اے ڈاکٹر یا آسیہ از اے ٹیچر۔ پیارے دوستو، کامن ناؤنز یہ وہ ناؤنز ہوتے ہیں جو کسی ایک جینڈر کی بجائے دونوں جنسوں کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں۔ دوسری کامن جینڈر یعنی الفاظ کی مثالیں یہ ہیں ڈاکٹر، ٹیچر، فرینڈ ایٹسیٹرا، تو یہاں پر اس لیے اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن بی۔ نیکسٹ کوشچن کر لیتے ہیں۔ سمر وچ از مائی فیوریٹ سیزن ول بی ہیئر ان another week۔ آئیڈینٹیفائی دا ایڈجیکٹیو کلاس۔ اس کوشچن میں کہتے ہیں کہ ان میں سے کون سا حصہ ایڈجیکٹیو کلاس یعنی ایڈجیکٹیو جملہ ہے۔ اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن بی، وچ از مائی فیوریٹ سیزن۔ پیارے دوستو، کیونکہ ایڈجیکٹیو کلاس ایک ڈیپینڈنٹ کلاس ہوتا ہے جو اسم کی وضاحت کرتا ہے۔ اس جملے میں وچ از مائی فیوریٹ سیزن لفظ سمر کے بارے میں مزید انفارمیشن فراہم کر رہا ہے، تو اس لیے یہ ایڈجیکٹیو کلاز ہے۔ پیاری دوستو، یہ جتنی بھی ایم سی کیوز میں اپلوڈ کر چکا ہوں یا اپلوڈ کرنے والا ہوں، یہ سارے ایم سی کیوز آپ سب دوستوں کو کاپی پہ دے سکتے ہیں آنے والے ایگزامز میں۔ پیارے دوستو، اسی طرح ریلیٹڈ ایم سی کیوز آپ نے انگلش کے بک سے یعنی 4 سے لے کر 8 تک یا 10 تک آپ نے اسی طرح ایم سی کیوز پر بار بار اس پہ ٹرائی کرنا ہے، سیکھنا ہے، تاکہ آنے والے ایگزامز میں آپ اچھے نمبر حاصل کر سکو۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ سب دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ جن دوستوں کو ویڈیو پسند آئی ہو، سمجھ گئے ہو، تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیا کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔